1290 में उन्हें इंग्लैंड से निकाल दिया गया, 1306 में उन्हें फ्रांस से निकाल दिया गया, 1492 में मुसलमानों के साथ उन्हें स्पेन से भी निकाल दिया गया। पूरी दुनिया के अंदर ख़ास तौर पर जब भी वो मगरिब का रुख करते उनके साथ यही किया जाता। कभी उन्हें एसीरियंस मारते तो कभी बेबीलोनियंस, कभी रोमन्स आके मारते तो कभी बाज़ंतीनी। कई सदियां उन्होंने मिस्र के अंदर फ़िरौनों के हाथों गुलामी का सामना किया। दूसरी जंग अजीम के अंदर हिटलर ने उनके 60 लाख लोगों को कंसंट्रेशन कैंप्स में रख के बुरी तरह से कत्ल किया। यहूदियों की 3700 साल तारीख में अगर किसी स्कूल ऑफ थॉट ने, किसी मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने, अगर किसी कौम ने उनके साथ कुछ बेहतर सलूक किया तो वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमान थे। उनके अपने हिस्टोरियंस लिखते हैं, डेविड बेन-गुरियन इसराइल के पहले वज़ीर आज़म अपनी एक किताब में लिखते हैं कि मुस्लिम स्पेन वॉज द गोल्डन इरा ऑफ आवर डायस्पोरा। मुस्लिम स्पेन हो या ऑटोमन एम्पायर, इन्होंने बड़े बड़े ओहदे एंजॉय किए। कहानी शुरू होती है इब्राहिम अलैहिस्सलाम से, जो अपनी फैमिली और कबीले के साथ मेसोपोटामिया में रहाइश पजीर थे। उन्हें अल्लाह की तरफ से हुक्म आता है कि आप अपने कबीले समेत कनान की तरफ हिजरत कर जाएं। सेकेंड मिलेनियम 75 साल की उम्र में अपनी बेगम सारा और अपने भतीजे लूत अलैहिस्सलाम के हमरा हज़रत इब्राहिम अपने कबीले को लेते हैं और कनान की तरफ हिजरत कर जाते हैं। जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कनान पहुंचते हैं तो कनान में मौजूद कबाइल जो कि बुत परस्त थे, जैसे ही उनको पता चला कि इब्राहिम का दीन कुछ और है, हमारा दीन कुछ और है, तो उन्होंने हज़रत इब्राहिम के लिए तरह तरह के मसाइल पैदा करने शुरू कर दिए। हज़रत इब्राहिम के कभी उनके साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे हो जाते तो कभी बहुत बुरे हो जाते। तमाम तर चैलेंजेस के बावजूद हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कनान के अंदर अपने कबीले को इस्टेब्लिश कर लिया। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की 175 साल की उम्र में डेथ हो जाती है और उनके यहाँ 2 बेटों का जन्म होता है, जिनमें एक का नाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम है और दूसरे का नाम हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम है। पूरी दुनिया के अंदर जितने भी ज्यूज़ हैं, यहूदी हैं, उन सब का ताल्लुक़ हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल से है। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम, इनकी बेगम के बारे में ये ख्याल था कि वो बांझ हैं और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम भी बूढ़े हो चुके हैं। उनके यहाँ 60 साल की उम्र में एक बेटे का जन्म होता है जिसे हम याकूब अलैहिस्सलाम के नाम से जानते हैं। याकूब अलैहिस्सलाम के यहाँ 12 बेटों का जन्म होता है। उन्हीं 12 बेटों से 12 कबीले बनते हैं और याकूब अलैहिस्सलाम को इसराइल भी कहते थे। इसी वजह से उन 12 कबीलों को बनी इसराइल भी कहा जाता है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम यहूदा था और यहूदा की औलाद को आम तौर पे यहूदी कहा जाता है, लेकिन यहूदी और इसराइली दोनों अल्फाज एक ही कॉन्टेक्स्ट में यूज होते हैं। याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों में एक बेटा जिनका नाम यूसुफ अलैहिस्सलाम था। यूसुफ अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा हसीन थे। बाकी बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को हसद और बुग़्ज़ की निगाह से देखते और यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ उनके बाप का यानी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का अच्छा रवैया देख के तो वो हमेशा जेलसी महसूस करते। वो हमेशा ये प्लानिंग्स करते रहते कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को किस तरह से फैमिली के अंदर से रिमूव किया जाए। अल्टीमेटली उन्होंने ये तय किया कि पास ही एक कुआं है तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को क्यों ना उस कुएं में धक्का दे दिया जाए। और उन्होंने फिर किया भी ऐसे। यूसुफ अलैहिस्सलाम को उस कुएं के करीब ले जाके तो धक्का दे दिया गया और यूसुफ अलैहिस्सलाम उस कुएं के अंदर गिर गए। ये 11 बेटे वापस आके हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को बताते हैं कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भेड़िया खा गया है और एक खून से लथपथ कमीज़ जो कि उन्होंने किसी भेड़ को काट के उसके खून से लेस की थी, उन्होंने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को दिखाई और उनको यकीन दिलाया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को वाकई में भेड़िया खा गया है। लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के नबी थे, उनको पता था कि ऐसा नहीं है, ये लोग झूठ बोल रहे हैं। दूसरी तरफ यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं के अंदर मौजूद थे और मिस्र जाने वाले एक काफ़िले ने जब कुएं के अंदर देखा तो उन्हें पता चला कि कुएं के अंदर एक नहायत ही खूबसूरत बच्चा है। उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को उस कुएं से निकाला और मिस्र के बाज़ार में ले जाके बेच दिया। मिस्र के बाज़ार में
फ़िरौन के सिक्योरिटी इंचार्ज ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को ख़रीद लिया और उनको शाही महल में अपने पास रख लिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम नहायत खूबसूरत थे। बाद में ज़ुलेखा वाला किस्सा आ जाता है जिसे आप सब लोग वाकिफ़ हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल में डाल दिया जाता है। फिर उसके बाद थोड़े अरसे बाद फ़िरौन को 7 मोटी गायें और पतली गायों का एक ख्वाब आता है और उसकी ताबीर उसको यूसुफ अलैहिस्सलाम के थ्रू मौसूल होती है। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के इल्म से मुतासर होकर यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल से बाहर निकाल लेता है और उन्हें खुराक का वज़ीर तैनात कर देता है। थोड़े अरसे बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम के वही भाई मिस्र आते हैं गल्ला लेने के लिए और वहाँ पे यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाइयों को पहचान लेते हैं। बाद में यूसुफ अलैहिस्सलाम उनको बताते हैं कि मैं यूसुफ हूँ, तो वो जाके अपने बाप को इन्फॉर्म करते हैं और बाद में अल्टीमेटली वो सारे के सारे मिस्र में शिफ्ट हो जाते हैं और वहाँ पे एक खुशहाल ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देते हैं। फिर उसके बाद जब फ़िरौन चेंज होता है तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे और उनकी औलाद को फ़िरौन गुलाम बना लेते हैं और ये वहाँ पे 430 साल गुलामी में गुजारते हैं। फिर उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से हुक्म आता है और मूसा अलैहिस्सलाम जाके बनी इसराइल को फ़िरौन से आज़ाद करवाने की कोशिश करते हैं। सिनाई पेनिनसुला में पहुंचकर ये मूसा अलैहिस्सलाम से गुजारिश करते हैं कि आप अपने खुदा से दुआ करें कि उनके ऊपर रहम किया जाए। उनके पास ना तो पहनने को कुछ है और ना ही खाने को कुछ। तो फिर अल्लाह की तरफ से उनके लिए मनोसल्वा का बंदोबस्त किया जाता है और मूसा अलैहिस्सलाम इनको वहाँ पे पहुँचकर ये कहते हैं कि हम लोग कनान जाएंगे और वहाँ पे मौजूद कबाइल के साथ जंग करके तो हम वहाँ पे रहाइश पजीर होंगे। लेकिन यहूदी कनान जाने के लिए तैयार नहीं थे। उन्होंने जाने से पहले अपने चंद एक जासूस कनान की तरफ रवाना किए और वहाँ की सूरत हाल का जायज़ा लेने की कोशिश की। जब जासूस वापस आए तो उन्होंने आके बताया कि कनान के अंदर इस कदर दराज कद लोग हैं कि आप उनके सामने टिड्डियाँ महसूस होते हैं और वहाँ पे फलों का साइज़ ये है कि अंगूरों का एक गुच्छा 2 लोग उठा के एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हैं। तो यहूदियों को जब ये पता चला कि कनान के अंदर इस तरह के लोग रहाइश पजीर हैं तो उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को वहाँ पे जाने से इनकार कर दिया। फिर सज़ा के तौर पे इनको सिनाई पेनिनसुला के अंदर सहरा सीना के अंदर घुमा दिया गया और ये 40 साल वहाँ पे भटकते रहे। मूसा अलैहिस्सलाम की वहाँ पे डेथ हो जाती है और मूसा अलैहिस्सलाम के बाद उनके एक साथी योशा इनको मोटिवेट कर लेते हैं कि हमें कनान जाना चाहिए, हम अल्लाह की पसंदीदा कौम है, हमारी तरफ जो है वो मदद ज़रूर आएगी। तो ये उस मोटिवेशन के बाद कनान जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। ये 12 कबीले इकट्ठे जाके कनान में मौजूद कबाइल के साथ जंग करते हैं और उस जंग के बाद ये कनान पे अपना कब्ज़ा कर लेते हैं। कनान फतह करने के बाद योशा ने उस खित्ते को 12 कबाइल के अंदर बराबर तकसीम कर लिया। फिर उसके बाद फॉरेन थ्रेट्स की वजह से हज़रत ईसा के 10-20 साल पहले ये हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम की क़यादत में एक जगह पे जमा हो गए और उन्होंने वहाँ पे एक यूनाइटेड स्टेट जो है वो डेवलप कर ली। तालूत अलैहिस्सलाम के बाद दाऊद अलैहिस्सलाम ने इनको रिप्लेस किया और मज़ीद इलाके फ़तह करके तो पहली दफ़ा जेरूशलम को यहूदियों के लिए कैपिटल बनाया। दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद सुलेमान अलैहिस्सलाम इनके बादशाह बनते हैं और वो टेंपल जो कि दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में तामीर नहीं हो सका था, सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में तामीर हो जाता है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जो टेंपल तामीर किया वो जेरूशलम के अंदर था और जेरूशलम ही सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत का कैपिटल भी था। जेरूशलम और उसके इर्द गिर्द यहूदियों के सिर्फ 2 कबाइल आबाद थे, बाकी 12 में से 10 कबाइल शुमाल की जानिब मुख्तलिफ इलाकों में फैले हुए थे। वो 12 कबाइल सुलेमान अलैहिस्सलाम की गवर्नमेंट के दौरान भी कभी कभी डिसकॉन्टेंट का मुजाहरा करते और ये कहते कि जो सलूक जेरूशलम के इर्द गिर्द मौजूद कबाइल के साथ किया जा रहा है वैसा अच्छा सलूक हमारे साथ शुमाल में नहीं किया जा रहा। लेकिन सुलेमान अलैहिस्सलाम को वो अल्लाह का नबी मानते थे और उन्होंने सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में कभी भी बगावत का मुजाहरा नहीं किया, ना ही ऐसे तारीख में कोई शवाहत मिलते हैं।
لیکن سلیمان علیہ السلام کو جب ان کے بیٹے ریہوبوام نے ریپلیس کیا تو یہودیوں کے ان 10 قبائل نے جو کہ شمال میں آباد تھے، انہوں نے ریہوبوام کو اپنا بادشاہ تسلیم کرنے سے انکار کر دیا، اور سلیمان علیہ السلام کے ایک ایکس کمانڈر، ایک ایکس سرونٹ جس کا نام جیروبوام تھا، اس کی کمانڈ میں 10 قبائل جمع ہوئے اور انہوں نے ریہوبوام کے خلاف ہتھیار اٹھا لیے۔ اب ریہوبوام سچویشن پہ قابو نہ پا سکا اور 796 BC میں سلیمان علیہ السلام کی سلطنت 2 حصوں میں سپلٹ ہو جاتی ہے۔ ایک ریاست کا ایک حصہ، اس کا نام اسٹیٹ آف اسرائیل رکھا جاتا ہے، اور دوسرا حصہ اس کا نام اسٹیٹ آف جودا رکھا جاتا ہے۔ جیروبوام نے اسٹیٹ آف اسرائیل کے اندر مختلف جگہوں پہ عبادت خانے تعمیر کیے، اور روایات سے ہٹ کے اس نے ان عبادت خانوں میں بت نصب کر دیے۔ اب اسٹیٹ آف جودا جو کہ پیغمبروں کے، نبیوں کی ہدایات کے مطابق چل رہے تھے، وہ اپنے دین پر قائم تھے، انہوں نے یہ فتوے جاری کرنا شروع کر دیے کہ اسٹیٹ آف اسرائیل نے خدا کی نافرمانی کی ہے تو ان پہ اللہ کی طرف سے عذاب آئے گا۔ یہودیوں کی ان 2 ریاستوں کے مغرب میں میڈیٹرینین سی تھا، اور مشرق میں کوئی بھی ایسی ریاست موجود نہیں تھی جو ان کے لیے خطرے کا باعث ہوتی۔ ان دونوں ریاستوں کے درمیان بنیادی ریلیجیس ڈفرینسز موجود تھے، لیکن یہ ان ڈفرینسز کی موجودگی میں نارمل 2 ڈفرینٹ اسٹیٹس کے طور پہ کام کر رہی تھی۔ پھر اس کے بعد 7ویں اور 8ویں صدی BC میں یہودیوں کی ان دونوں ریاستوں کے مشرق میں اسیرینز مضبوط ہونا شروع ہوتے ہیں۔ اسیرینز نے ایک مضبوط کمیونیکیشن نظام قائم کیا، اسیرینز نے اپنی اکانومی کو اسٹرانگ کیا اور ایک بڑی فوج تیار کر لی۔ اسیرینز نے مختلف قوموں کو، مختلف علاقوں کو فتح کیا، اور وہ اتنے مضبوط ہو گئے، ان کی ریاست اتنی پھیل گئی کہ ان کی ریاست ماڈرن ڈیز ترکی سے پرشین گلف تک پھیلی ہوئی تھی۔ اسیرینز جب مضبوط ہوئے تو انہوں نے میڈیٹرینین سی تک جانا تھا، لیکن راستے میں پڑتی تھیں یہودیوں کی 2 ریاستیں۔ اب ان کا ایک ڈیلیگیشن یہودیوں کے پاس گیا اور ان کی دونوں ریاستوں سے کہا کہ آپ کے پاس 2 آپشنز ہیں، یا تو ہم اپنی فوج لے کر آپ پہ حملہ کریں گے اور آپ کی ریاستوں کو بھی ویسے ہی اپنی ریاست کا حصہ بنائیں گے جیسے ہم نے مختلف علاقوں میں کیا، یا دوسری صورت یہ ہے کہ آپ اپنی ریاستوں کو چلاتے رہیں لیکن ہمیں اینولی ٹیکس پے کریں، اور اس کے علاوہ میڈیٹرینین سی تک ہمیں ایکسیس دی جائے۔ دونوں ریاستوں نے غور و فکر کی اور انہوں نے یہ سوچا کہ وہ اتنے مضبوط نہیں ہیں کہ وہ اسیرینز کا مقابلہ کر پائیں، لہٰذا انہوں نے اینول ٹیکس پہ اسیرینز کے ساتھ ایک معاہدہ طے کر لیا۔ اب اسیرینز کی ریاست میں انٹرنلی کچھ پرابلمز ہوئے، کچھ بغاوتیں ہوئیں، تو اسٹیٹ آف اسرائیل نے اس کا فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کیا۔ اسٹیٹ آف اسرائیل کی قیادت شامیوں کے پاس پہنچی، سیریا کے پاس پہنچی، اور سیریا سے یہ کہا کہ آپ ہمارے ساتھ اتحاد کریں، اگر ہم اتحاد کر لیتے ہیں تو ہم اسیرینز کو ٹیکس پے کرنے سے انکار کر دیں گے، اور اگر وہ ہمارے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں تو ہم مل کر ان کا مقابلہ کریں گے۔ اسٹیٹ آف اسرائیل اور سیریا دونوں ریاستوں نے اسٹیٹ آف جودا کے ساتھ بھی رابطہ کیا اور اسٹیٹ آف جودا سے کہا کہ آپ بھی ہماری کولیشن کا حصہ بنیں، لیکن اسٹیٹ آف جودا نے اسٹیٹ آف اسرائیل اور سیریا کے ساتھ ایگری نہیں کیا، اور الٹا انہوں نے جا کے اسیرینز کے ساتھ الائنس اسٹیبلش کر لیا۔ 734 BC میں اسٹیٹ آف اسرائیل اور سیریا کا الائنس بن جاتا ہے، اور وہ دونوں ریاستیں اسیرینز کو ٹیکس پے کرنے سے انکار کر دیتی ہیں۔ اسیرینز کو جب یہ خبر پہنچتی ہے تو اسیرینز ایک بڑی فوج لیتے ہیں اور اسٹیٹ آف اسرائیل پہ حملہ کر دیتے ہیں۔ اسیرینز نے اسٹیٹ آف اسرائیل کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، ان کے شہر وہاں پہ جلا دیے اور لوگوں کو کھلے عام قتل کیا۔ 720 BC میں اسیرینز نے اسٹیٹ آف اسرائیل کے کیپٹل سماریا پہ قبضہ کر لیا اور وہاں پہ ایک عجیب و غریب کام کیا۔ انہوں نے یہودیوں کے وہ 10 قبائل وہاں سے نکالے، چن کے لوگ وہاں سے نکالے اور اپنی ریاست میں دور دراز علاقوں میں ان کو لے جا کے آباد کر دیا۔ ان کو اتنا دور رکھا کہ یہودیوں کے آپس میں جو کنیکشنز تھے وہ ٹوٹ گئے۔
وہ لوگ جہاں جہاں پہ گئے وہاں پہ موجود لوگوں کے ساتھ گل مل گئے اور وہ اپنی شناخت کھو بیٹھے۔ انہی 10 قبیلوں کے بارے میں 10 لاسٹ ٹرائبز آف اسرائیل کہا جاتا ہے۔ اسیرینز نے اس حملے میں اسٹیٹ آف جودا کے بھی کچھ شہر فتح کر لیے، لیکن اسٹیٹ آف جودا نے اسیرینز کے خلاف کوئی فوجی کارروائی نہیں کی اور وہ روٹین میں اینولی اسیرینز کو ٹیکس پے کرتے رہے۔ پھر کچھ عرصے بعد جب اسٹیٹ آف جودا کے ہاں کنگ تبدیل ہوا، نیا کنگ آیا ہیزیکیہ، تو اس نے آ کے اسیرینز کو ٹیکس پے کرنے سے انکار کر دیا۔ ہیزیکیہ نے ایجپٹ اور ایسکلان کے ساتھ ایک الائنس بنایا، کچھ علاقے دوبارہ فتح کر کے تو اپنی ریاست میں اینیکس کر لیے۔ اسٹیٹ آف اسرائیل کے وہ یہودی جو کہ اسٹیٹ آف اسرائیل کے علاقوں میں موجود تھے، ہیزیکیہ نے ان کو واپس اپنی ریاست میں بلانا شروع کر دیا۔ جب اسیرینز نے یہ دیکھا تو اسیرینز نے اسٹیٹ آف جودا پر بھی حملہ کرنے کا ارادہ کر لیا۔ اسیرینز کے بادشاہ سناکرب نے 701 BC میں اسٹیٹ آف جودا کے اوپر بھی حملہ کر دیا۔ اسٹیٹ آف جودا کے باقی علاقے فتح کرنے کے بعد سناکرب اسیرین شہنشاہ نے یروشلم کیپٹل کا بھی محاصرہ کر لیا۔ محاصرہ کرنے کے بعد اس نے ہیزیکیہ سے ایک باری تاوان کی ڈیمانڈ کی۔ اس نے ہیزیکیہ سے 30 ٹیلنٹس سونا اور 30 ٹیلنٹس چاندی ریسیو کی، لیکن ہیزیکیہ کی پرسیپشن کے خلاف وہ پھر بھی شہر کو فتح کرنے کے لیے وہاں پر ہی موجود رہا۔ پھر اس کے بعد اکارڈنگ ٹو دا اولڈ ٹیسٹیمنٹس خدا کی طرف ہیزیکیہ نے دعا کی کہ ہماری مدد کی جائے، تو رات کو ایک فرشتہ نازل ہوا جس نے آ کے سناکرب کی ساری فوج کو قتل کر دیا اور معجزانہ طور پر یروشلم محفوظ رہا۔ اور اس کے بعد 150 سال اسٹیٹ آف اسرائیل کے بعد بھی اسٹیٹ آف جودا زندہ رہی۔ اس کے بعد جب اسیرینز کمزور ہوئے تو اسٹیٹ آف جودا کے ایسٹ میں ایک اور ریاست نے پاور پکڑنا شروع کر دی، اور یہ ریاست تھی بیبلونینز کی ریاست۔ بیبلون اتنا اسٹرانگ ہوا کہ اسیرینز کو ڈومینیٹ کر کے تو وہ خطے کے اندر سپر پاور کے طور پہ اپیئر ہوا۔ اب اسیرینز کی جگہ پہ بیبلونینز اسٹیٹ آف جودا سے اینولی ٹیکس لیا کرتے تھے۔ 734 BC میں اسٹیٹ آف جودا کے کنگ نے یہ ارادہ کیا کہ وہ بیبلونینز کو مزید ٹیکس پے نہیں کریں گے۔ اسٹیٹ آف جودا کے کنگ نے ایجپٹ کے ساتھ مصریوں کے ساتھ الائنس بنانے کی کوشش کی، تو یہ خبر بیبلونینز کے پاس پہنچی۔ بیبلونینز کے بادشاہ نبوکدنصر نے فوج لی اور اسٹیٹ آف جودا پہ حملہ کر دیا۔ اسٹیٹ آف جودا کی جو رولنگ ایلیٹ تھی اس نے ان سب کو لیا، وہاں پہ گرفتار کیا اور اپنے ساتھ بیبلون لے گیا۔ وہاں پہ جا کے ان سب کو اس نے قید کر دیا اور اسٹیٹ آف جودا میں ایک پپٹ کنگ بٹھا دیا جس کا نام زیدکیہ تھا۔ زیدکیہ بھی ایک متقی اور پرہیزگار آدمی تھا۔ زیدکیہ نے کچھ سال بعد بیبلونینز کو ٹیکس پے کرنے سے انکار کر دیا۔ بیبلونینز کے بادشاہ نبوکدنصر نے فوج لی اور یروشلم کا محاصرہ کر لیا۔ اب یہ محاصرہ 30 مہینے جاری رہا اور اس کے بعد شہر نے سرنڈر کر دیا۔ زیدکیہ نے ایک ٹنل کے راستے اپنی فیملی کے ساتھ بھاگنے کی کوشش کی، لیکن شہر سے باہر نبوکدنصر کے فوجیوں نے زیدکیہ کو پکڑ لیا اور اس کو لا کے نبوکدنصر کے سامنے پیش کیا۔ نبوکدنصر نے اسی ٹائم پہ ان کو قتل کرنے کا حکم صادر کیا۔ زیدکیہ اور اس کی فیملی کو قتل کرنے کے بعد نبوکدنصر نے اپنے سپاہیوں کو کھلی چھوٹ دی کہ یروشلم کے اندر چلے جاؤ اور جس طرح سے شہر کو لوٹ سکتے ہو لوٹ لو۔ وہاں پہ لوٹ کھسوٹ کا ایک بازار گرم رہا اور پورا شہر تباہ کر دیا گیا۔ شہر کو لوٹنے کے بعد نبوکدنصر اور اس کے فوجیوں نے ٹیمپل آف سولومون کا رخ کیا۔ ٹیمپل آف سولومون کے اندر آرکیٹیکٹ کے بڑے خاص نمونے موجود تھے، اس کے علاوہ سونا اور چاندی کے ذخائر بھی۔ نبوکدنصر نے ٹیمپل آف سولومون میں ایک جگہ پہ تازہ خون دیکھا تو اس نے یہودیوں کی قیادت سے پوچھا کہ یہ خون کس کا ہے۔ یہودیوں نے پہلے ٹال مٹول کا مظاہرہ کیا، لیکن جب نبوکدنصر نے انہیں فورس کیا تو انہوں نے بتایا
کہ یہ خون ایک نبی کا خون ہے جس کا نام زکریا علیہ السلام تھا۔ زکریا علیہ السلام ہمیں اللہ کی طرف بلاتے تھے اور ہماری قوم نے ان کو قتل کر دیا تھا۔ اکارڈنگ ٹو دا اولڈ ٹیسٹیمنٹس، وہاں پہ نبوکدنصر نے ایک سٹیٹمنٹ کہی کہ آئی ول اپیز ہم ٹوڈے، آج میں زکریا علیہ السلام کو خوش کر کے جاؤں گا۔ پھر اکارڈنگ ٹو دا اولڈ ٹیسٹیمنٹس، نبوکدنصر نے یروشلم اور اس کے مختلف علاقوں میں اسٹیٹ آف جودا میں 9,40,000 لوگوں کو قتل کیا، اور اس کے علاوہ بہت سارے لوگوں کو قیدی بنا کے تو وہ بیبیلون لے گیا۔ لوٹنے کے بعد ٹیمپل آف سولومون اور پورے یروشلم کو اس نے آگ لگا دی۔ روایات کے مطابق ٹیمپل آف سولومون کو جو اس نے آگ لگائی تھی وہ آگ 24 گھنٹے جاری رہی، اور ٹیمپل آف سولومون مکمل طور پر جل کے راکھ ہو کے تباہ و برباد ہو گیا۔ پھر وہی لا آف نیچر، ایوری رائز ہیز اے فال، بیبلونینز پر بھی زوال آتا ہے اور خطے میں پرشینز سپر پاور کے طور پر اپیئر ہوتے ہیں۔ پرشینز نے مشرق و مغرب میں وسیع علاقوں کو فتح کیا اور ایک عظیم و شان سلطنت قائم کی۔ 539 BC میں انہوں نے بیبلونینز کی طرف رخ کیا اور ان کے علاقے فتح کرنے کے بعد ان کے کیپٹل بیبیلون کا محاصرہ کر لیا۔ بیبیلون کو اس طرح سے تعمیر کیا گیا تھا کہ اس کے چاروں طرف دریائے فرات بہتا تھا، اور بیبیلونینز کو یہ لگتا تھا کہ پرشین شہنشاہ سائرس کبھی بھی بیبیلون میں انٹر نہیں ہو سکتا۔ لیکن سائرس نے ایک کمال اسٹریٹجی اپنائی، اس نے شہر سے تھوڑا دور اپنی فوج لے جا کر دریائے فرات کا رخ بدل دیا۔ اس طرح سے بیبیلون کے ارد گرد بہنے والا پانی خشک ہوا اور سائرس اپنی فوج لے کر بیبیلون کے دروازوں پہ جا پہنچا۔ بیبیلونینز نے جب سائرس کی فوج دیکھی تو انہوں نے بغیر لڑے سائرس کے سامنے سرنڈر کر دیا۔ سائرس نے ان ریٹرن بڑی ہی رحم دلی کا مظاہرہ کیا، اس نے بیبیلونینز کے لیے عام معافی کا اعلان کر دیا، اور ان تمام لوگوں کو جو بیبیلون شہر کے اندر قید تھے اس نے سب کو رہا کر دیا۔ اس کے علاوہ وہ تمام لوگ جن کو بیبیلونینز دور دراز علاقوں سے لے کر آئے تھے، سائرس نے ان تمام لوگوں کو اپنے اپنے آبائی علاقوں کی طرف جانے کی اجازت دے دی۔ انہی لوگوں میں یہودی بھی شامل تھے۔ شروعات میں 50,000 یہودیوں نے اپنے آبائی علاقے یروشلم کی طرف سفر اختیار کیا۔ وہاں پہ جا کے انہوں نے ایک سیلف گورننگ پروونس اسٹیبلش کیا جس کا نام تاریخ میں یہود میدناٹا پایا جاتا ہے۔ سائرس نے اپنے ایک پپٹ آدمی زروبابل کو یہود میدناٹا کا گورنر اپوائنٹ کیا۔ موجودہ دور میں اگر یہودیوں کی تاریخ اور مذہب زندہ ہے تو وہ صرف اور صرف یہود میدناٹا کی وجہ سے ہے، چونکہ یہاں پر یہودیوں کو تقریباً 200 سال مل گئے تھے اور انہوں نے ان 200 سالوں میں اپنی روایات کو ریوائیو کیا تھا۔ یہیں پر 515 BC میں انہوں نے سیکنڈ ٹیمپل آف سولومون بھی اسٹیبلش کیا۔ اگلے 110 سال یہودی آہستہ آہستہ یہود میدناٹا کی طرف لوٹتے رہے، اور وہاں پہ 50 سال کے بعد یہودیوں کی ایک بڑی آبادی موجود تھی۔ زروبابل کے بعد نہمیہ نے ایز اے گورنر اس کو ریپلیس کیا۔ نہمیہ کو یہودی تاریخ کے ایک بڑے ہی فیمس کریکٹر نے ریپلیس کیا جس کا نام عزرا تھا۔ عزرا نے یہودی ریلیجن کی ڈسٹنکٹ آئیڈینٹی کو واپس لانے میں بڑا اہم رول پلے کیا۔ چونکہ یہودی ایک لمبا عرصہ کبھی اسیرینز کے حملوں کا شکار رہے تو کبھی بیبلونینز کا، اسی دوران ان کی مقدس کتاب تورات بھی ادھر ادھر بکھر گئی اور لوگوں کو بھول گئی۔ عزرا نے بڑی ہی محنت کر کے تورات کو دوبارہ جمع کیا، اور 398 BC میں اس نے اس کو ایک جیبش لا کے طور پہ یہودیوں کے سامنے پیش کیا۔ پچھلے 50 سال یہودی بیبیلون کے اندر رہے تھے، ان کی وہاں پہ دوسری نسل شروع ہو چکی تھی۔ یہ دوسری نسل اپنی مذہبی رسومات، اپنے کلچر سے بہت دور ہو چکی تھی، لیکن جب کینونائزیشن آف تورا ہوا تو یہودیوں کے لیے اپنی نئی نسل کو اپنی تاریخ اور مذہب سمجھانا آسان ہو گیا۔ اس طرح سے یہودی مذہبی طور پر اپنی آئیڈینٹی کی طرف واپس لوٹ آئے۔ اگلے 200 سال یہودی پرشینز کے ساتھ بڑا پیسفلی رہے، انہوں نے ان کو ہیوی ٹیکسز پے کیے لیکن کبھی بھی ریولٹ نہیں کیا۔
इन्होंने 200 साल बड़ी मेहनत से अपने मज़हब को रिवाइव किया, अपनी जनरेशन्स को इकट्ठा किया और उनको अपनी रवायात के बारे में बताया। फिर कुछ डिफरेंट होता है। यूनान में एक रियासत पाई जाती थी मैसेडोनिया, उसके राजा फिलिप को उसके पॉलिटिकल अपोनेंट्स ने जहर देकर हलाक कर दिया। उसका 20 साला बेटा अलेक्जेंडर 336 बीसी में तख्त पर बैठता है। वो एक बड़ी फ़ौज बनाता है, अनातोलिया फ़तह करता है, शाम फ़तह करता है, लबनान से होता हुआ 329 बीसी में वो जेरूशलम के दरवाज़ों पे पहुंच जाता है। अलेक्जेंडर द ग्रेट की बड़ी फ़ौज के सामने यहूदियों के पास दो रास्ते थे, या तो वो अपनी फ़ौज लेकर अलेक्जेंडर के साथ जंग करते, या दूसरा पर्शियंस की तरह अलेक्जेंडर के साथ अकोमोडेशन में आ जाते। यहूदियों के पास कोई बड़ी फ़ौज नहीं थी, उनके पास कोई पॉलिटिकल अलायंस भी नहीं था, तो उन्होंने अकोमोडेशन वाला रास्ता अपनाया और अलेक्जेंडर को पर्शियंस की तरह ही टैक्स देने के लिए वो तैयार हो गए। अलेक्जेंडर यहूदियों के साथ बड़ी ही शफकत से पेश आया। इन रिटर्न यहूदी इतने खुश हुए कि उन्होंने अपने नए पैदा होने वाले बच्चों के नाम तक अलेक्जेंडर रखना शुरू कर दिए। आफ्टर द डेथ ऑफ अलेक्जेंडर की अजीम व शान सल्तनत दो हिस्सों में टूट गई। उसके दो जर्नैलों ने उसकी रियासत के दो टुकड़े कर लिए। एक हिस्सा जो कि शुमाल की तरफ था, उसका कैपिटल दमिश्क था। दूसरा हिस्सा साउथ की तरफ, जिसका कैपिटल अलेक्जेंड्रिया था। इन दो रियासतों के दरमियान सारा कुछ तय था सिवाय इनके दरमियान बॉर्डर के, और जहां से इनका बॉर्डर गुजरता था ठीक उसी जगह पर यहूदियों का प्रोविंस था। अब यहूदी कभी नॉर्थ की तरफ देखते तो कभी साउथ की तरफ। अगले 130 साल यहूदी नॉर्थ और साउथ के दरमियान बैलेंस करते हुए गुजार देते हैं। यहूदी अपने आप को कल्चरली साउथ के साथ ज़्यादा इजी फील करते हैं, जबकि नॉर्थ उनको फोर्सफुली एनेक्स करने की कोशिश करता। 200 बीसी में नॉर्थ ने फ़ौज लेकर यहूदियों के इलाकों को फतह कर लिया, लेकिन यहाँ पर नॉर्थ के बादशाह ने एक फेवर ये की कि यहूदियों को उनके मज़हब और कल्चर के मुताबिक आज़ाद रहने की इजाज़त दे दी। अब यहूदियों के अंदर फूट पड़ती है। इनके यहाँ टेम्पल ऑफ सोलोमन की सदारत पे दो ग्रुप्स बनते हैं, और एक ग्रुप नॉर्थ के शहनशाह के पास पहुँच जाता है, और नॉर्थ का शहनशाह उनके कहने पर जेरूशलम पे फ़ौज लेकर हमला कर देता है। 175 बीसी में जेरूशलम पे हमला किया जाता है, टेम्पल ऑफ सोलोमन को लूटा जाता है, और वो यहूदी जो कि यहाँ पे पहले मौजूद थे उन्होंने रिवोल्ट किया और 160 बीसी में टेम्पल को नॉर्थ के किंग से वापस छुड़ा लिया। फिर अगले 100 साल साउथ के साथ मिलकर यहूदी एक ऑटोनोमस प्रोविंस के तौर पर जिंदा रहे। फिर उसके बाद रोमन्स मजबूत होना शुरू होते हैं। रोमन्स ने अलेक्जेंडर की रियासत के दोनों हिस्सों नॉर्थ एंड साउथ दोनों को कनकर कर लिया। 63 बीसी में एक रोमन जनरल पॉम्पे फौज लेकर जेरूशलम का मुहासरा करता है और वो जेरूशलम को फतह कर लेता है। उसके बाद उन्होंने जेरूशलम और उसके इर्द गिर्द इलाकों जो कि यहूदियों का प्रोविंस था उसको रोमन एम्पायर का एक प्रोविंस बना दिया और उन पे हैवी टैक्सेस आयद कर दिए। इसके अलावा रोमन्स ने यहूदियों के लिए मजहबी आज़ादी भी रखी और उनको अपनी रियासत में कहीं भी जाके सेटल होने की इजाज़त दे दी। अब यहाँ पे दो प्रॉब्लम्स जनरेट होते हैं, एक रोमन्स के लिए और एक जियोस के लिए। जियोस के लिए जो प्रॉब्लम थी वो हैवी टैक्सेस थे, जबकि रोमन्स के लिए जो प्रॉब्लम था वो कुछ और तरह का था। यहूदी जियोस एक खुदा पे यकीन रखते थे, जबकि रोमन्स के तरह तरह के खुदा थे। वो सूरज की पूजा करते, वो आग की पूजा करते, वो सितारों की पूजा करते। अब यहूदी जब भी जहाँ भी जाते वो अपने मज़हब की तबलीग करते और उस तबलीग से रोमन सोसाइटीज़ डिसइंटीग्रेट होती और ये चीज़ें रोमन एम्पायर के लिए परेशानी का बायस बनती। खैर, रोमन्स ने कभी भी फ़ौज लेकर यहूदियों पे कोई हमला नहीं किया, कोई ऐसी कार्रवाई नहीं की जो कि यहूदियों के लिए बड़ी सख्त होती। फिर दौर आता है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद पर यहूदी दो हिस्सों में बंट जाते हैं। एक वो लोग जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पे ईमान ले आए और दूसरे वो जिन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को रिजेक्ट कर दिया। यहूदियों के बिलीफ्स के मुताबिक
अल्लाह का नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की नस्ल से किसी ने आना था, जबकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का बग़ैर बाप के एक ख़ातून के यहाँ जन्म हुआ था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ जो लोग शामिल हो रहे थे दिन ब दिन उनके लिए इजाफ़ा होता जा रहा था। रोमन्स ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को एक चैलेंज के तौर पे देखा और उन पे बगावत का मुकदमा चला दिया। अब वो यहूदी जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पे ईमान नहीं रखते थे, उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को क्रूसीफाई करने में रोमन्स का साथ दिया और इस तरह से यहूदियों के इन दो ग्रुपों में हमेशा के लिए दुश्मनी कायम होगी और ये दुश्मनी 16वीं सदी तक प्रोटेस्टेंट्स के ज़हूर तक कायम रही। फिर 70 AD रोमन्स ने यहूदियों को तहस नहस करने के लिए एक फ़ौज भेजी। यहूदियों को ढूंढ ढूंढ कर जेरूशलम और उसके इलाकों में कत्ल किया गया। इसके बाद जनरल टाइटस जेरूशलम में एंटर हुआ और उसने सेकंड टेम्पल ऑफ सोलोमन को भी तबाह कर दिया। यहूदियों के मुताबिक उस तबाही में सिर्फ एक मगरबी दीवार बची, ये जिसको वेलिंग वॉल कहते हैं। आज भी सारी दुनिया से यहूदी वहाँ पे आके मत्था टेकते हैं और अपने ऊपर होने वाले जुल्म को लेकर आहो बका करते हैं। हैकल की तबाही के बाद टाइटस ने सारे जेरूशलम को आग लगा दी। गो के ये एक मुतनाज़ा तादाद है, लेकिन एक हिस्टोरियन जोसेफस के मुताबिक इस लड़ाई में 10 लाख यहूदियों को कत्ल किया गया, हज़ारों को गुलाम बना लिया गया और रोमन एम्पायर के मुख्तलिफ इलाकों में ले जाकर आबाद कर दिया गया। जंग समेटने के बाद रोमन्स ने यहूदियों पे जो पाबंदियां आयद की उनकी फहरिस्त काफ़ी लंबी है। रोमन्स ने यहूदियों की तमाम रसूमात पर पाबंदी आयद कर दी, सब समेत दीगर त्योहारों को भी रोक दिया गया। तो रात की तालीम पर पाबंदी आयद कर दी, बारी टैक्स आयद किए गए। रोमन शहनशाह हैड्रियन ने यरूशलेम का नाम तब्दील करके एलिया कैपिटोलिना रख दिया और मुकम्मल तौर पर इसे एक रोमन सिटी में कन्वर्ट कर दिया। उस शहर में यहूदियों के दाखिले पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई और उसके बाद हैड्रियन ने जहां पर हैकले सुलेमानी था वहां पर अपने एक खुदा जुपिटर के नाम से एक मंदिर तमीर करने का इरादा किया। रोमन्स की तरफ से किए जाने वाले ये सारे इक़दामात यहूदियों के अंदर रोमन्स के लिए शदीद नफरत पैदा कर रहे थे। फिर उसके बाद यहूदियों के अंदर एक मजहबी पेशवा उभर करके सामने आता है जिसका नाम शमून बार कोखबा था। शमून के बारे में यहूदियों का ये ख्याल था कि ये मसीहा है और खुदा ने इसको इसलिए भेजा है कि रोमन से इनको छुटकारा हासिल करके दे। यहूदी एक एक करके शमून के साथ जमा होते गए, शमून के हाथ पर बैत करते गए और 132 ईस्वी आते आते यहूदियों ने शमून की क़ियादत में एक फ़ौज इस्टेब्लिश कर ली। इस फ़ौज को बड़ी सख्त ट्रेनिंग दी गई और उसके अलावा उनके लिए जदीद हथियारों का इंतज़ाम भी किया गया। ये फ़ौज इतनी वेल ट्रेंड थी कि रोमन फ़ौज इसका मुकाबला नहीं कर पाई। रोमन फ़ौज को पीछे हटना पड़ा। बहुत सारे इलाकों को यहूदियों की फ़ौज ने फतह कर लिया और जेरूशलेम में बार कोखबा की एक पार्शियल गवर्नमेंट इस्टेब्लिश हो गई। जब रोमन्स के हेडक्वार्टर में यह खबर पहुंची कि यहूदियों की फ़ौज स्ट्रांग हो गई है और वहां पे मौजूद रोमन फ़ौज उसका मुकाबला नहीं कर पा रही, तो उनका शहनशाह हैड्रियन शदीद गुस्से में आया। उसने अपने एक माहिर जनरल जूलियस को यहूदियों का मुकाबला करने के लिए जोधा की तरफ रवाना किया। जूलियस ने जोधा में पहुंचकर मुनज़्ज़म कार्रवाइयाँ की। उसने अपने फौजी दस्तों के साथ रास्ते में आने वाली सारी बस्तियों को जला डाला, पानी के ज़राए काट दिए और ज़ेरे ज़मीन यहूदियों की तमाम पनाहगाहों को तबाह कर दिया। 136 ईस्वी में उसने बार कोखबा के किले का मुहासरा कर लिया और मुहासरे के बाद यहूदियों को शिकस्त का सामना करना पड़ा। उसने बार कोखबा को किले से बाहर निकाल के सबके सामने कत्ल कर दिया। मौरखीन के मुताबिक यहूदियों की इस बगावत में, जिसे बार कोखबा रिवोल्ट कहा जाता है, 5 लाख यहूदी मारे गए।
اس کے بعد رومنز یہودیوں پر غضب بن کر ٹوٹے. انہوں نے ان کے صوبے کا نام تک تبدیل کر دیا اور اس کا نام سیریا پیلسٹینا رکھ دیا. یہودیوں کو یروشلم سے مکمل طور پر نکال دیا گیا اور آئندہ کے لیے بھی ان کی یروشلم میں انٹری پر پابندی عائد کر دی. یہاں سے آغاز ہوتا ہے گریٹ ڈائسپورا کا. یہ ڈائسپورا 1917 بیلفور ڈیکلریشن تک باقی رہا. یہودیوں کے ساتھ برطانویوں نے وعدہ کیا کہ اگر یہودی ان کا عثمانیوں کے خلاف ساتھ دیتے ہیں تو یہودیوں کو واپس یروشلم فلسطین کے اندر آباد ہونے دیا جائے گا. دوسری طرف رومن سلطنت یورپ، ایشیا اور افریقہ تک اتنی پھیل چکی تھی کہ اس کو چلانے کے لیے بہت سارے انتظامی اور سیاسی مسائل درپیش آ رہے تھے. رومن سلطنت کو شہنشاہ نے 4 صوبوں میں 280 عیسوی میں تقسیم کر دیا. پھر اس کے بعد شہنشاہ تھیوڈوسیس اول نے سلطنت کو 395 عیسوی میں 2 صوبوں میں تقسیم کر دیا. ایک صوبہ جو مغربی رومن امپائر کے نام سے جانا جاتا تھا اور دوسرا بیزنٹائن امپائر کے نام سے جانا جاتا تھا. مغربی رومن سلطنت 476 عیسوی میں جرمن قبائل کے ہاتھوں ختم ہو گئی، جبکہ بیزنٹائن امپائر 1453 میں سلطان محمد کے ہاتھوں ختم ہوئی. 395 میں رومن سلطنت کو 2 صوبوں میں تقسیم کرنے سے پہلے عیسائی بادشاہ نے ایک ڈیفرنٹ کام کیا. 391 عیسوی میں اس نے عیسائیت کو سرکاری مذہب قرار دیا. رومن سلطنت کے عیسائیت کو ایڈاپٹ کرنے کے بعد یہودیوں کی زندگی پس کر رہ گئی. یہودیوں کی عبادت گاہوں کو تباہ کر دیا گیا. تورات کی تبلیغ پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی. سرکاری عہدوں سے یہودیوں کو خارج کر دیا گیا. فوج میں بھرتی پر یہودیوں پر پابندی عائد کی گئی. پرانی رومن امپائر کے ساتھ یہودیوں کے فوجی اور سیاسی اختلافات تھے، جبکہ موجودہ رومن امپائر یا بازنطینیوں کے ساتھ یہودیوں کے مذہبی اختلافات بھی تھے. چونکہ بازنطینی عیسائی تھے اور عیسائیوں کا عقیدہ یہ تھا کہ یہودی اصل میں وہ لوگ ہیں جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کروسیفائی کرنے میں رومنز کا ساتھ دیا تھا. بازنطینی یہودیوں کو دشمن کے طور پر دیکھتے اور ان کو معاشرے میں دبائے رکھتے. یہ سارا آپریشن فیس کرتے ہوئے یہودی مشرق کی طرف پھیل گئے. ان کے کچھ قبائل عرب کی طرف ہجرت کر گئے اور باقی ویسٹرن یورپ کی طرف. یہودیوں کے وہ قبائل جنہوں نے عرب کی طرف ہجرت کی، انہوں نے تجارت اور زراعت کو اپنا پیشہ بنا لیا. انہوں نے مدینہ، خیبر اور فدق میں بڑے بڑے تجارتی مراکز قائم کیے. زراعت میں ماہر تھے. انہوں نے فصلیں اگائیں اور بڑے بڑے کھجور کے باغات. آج کی طرح وہاں پر بھی وہ پروڈکشن کی رگ پر بیٹھ کے عربوں سے پیسے لیتے اور انہیں پروڈکٹس بیچتے. چونکہ ان کے پاس آسمانی کتابوں کا علم تھا تو سارے عرب کے بدو ان کو اہل دانش کی طرح دیکھتے. یہاں پر یہ پرامن زندگی گزار رہے تھے. عرب میں ان کا معاشرت، معیشت اور سیاست تینوں میں اہم کردار تھا. پھر اسلام کے ظہور کے بعد عرب ہمیشہ کے لیے بدل گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 622 عیسوی میں مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی. مدینہ کے اندر یہودیوں کے کافی سارے قبائل آباد تھے، جن میں بنو قینقاع، بنو نذیر اور بنو قریظہ نمایاں تھے. مدینہ پہنچ کر رسول اللہ نے مہاجرین اور انصار کے درمیان بھائی چارے کا ایک بانڈ ڈیولپ کیا اور اس کے علاوہ مشرق عرب قبائل اور یہودیوں کو ساتھ لے کر ایک معاہدہ سائن کیا جسے میثاق مدینہ، چارٹر آف مدینہ کہا جاتا ہے. معاہدے کا مقصد یہ تھا کہ سب فریق انصاف، امن و امان، مذہبی آزادی، باہمی دفاع کے اصولوں پر قائم رہیں گے اور مدینہ میں برابر کے شہری ہوں گے. میثاق مدینہ کے بعد یہودیوں نے بمشکل 2 سال گزارے تو ان کی عہد شکنیوں اور سازشوں کا دور شروع ہو گیا. 624 عیسوی میں ایک مسلمان خاتون بنو قینقاع کے بازار میں خریداری کے لیے گئی تو وہاں پر ایک یہودی نے اس کے کپڑوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی.
یہ ایک مسلمان دیکھ رہا تھا تو اس نے جوش میں آ کر یہودی کے ساتھ الجھنا شروع کر دیا۔ اس ہاتھا پائی میں یہودی مسلمان کے ہاتھوں قتل ہو گیا۔ بعد میں بازار کے اندر سارے یہودی جمع ہوئے تو انہوں نے اس مسلمان کو قتل کر دیا۔ اس واقعے کے بعد مسلمانوں کے بنو قینقاع کے ساتھ تعلقات شدید خراب ہو گئے۔ بنو قینقاع جو کہ سونا اور چاندی کا کاروبار کرتے تھے، اسلحہ سازی کا کام کرتے تھے، انہیں اپنی قوت پر بڑا ناز تھا۔ وہ اس معاملے کو پرامن طریقے سے حل کرنے کے لیے بالکل بھی رضامند نہیں تھے۔ انہوں نے الٹا فوجی پوزیشن لے لی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے خلاف کارروائی کرنے کا ارادہ کیا۔ آپ نے ان کے قلعے کا محاصرہ کیا۔ 15 دن تک یہ محاصرہ جاری رہا۔ اس کے بعد انہوں نے ہار تسلیم کر لی۔ رسول اللہ نے ان کو مدینہ سے نکال دیا۔ انہوں نے شام اور خیبر کی طرف ہجرت کر لی۔ پھر اس کے بعد بنو نذیر ایک علمی اور مالدار قبیلہ تھا۔ یہ زراعت اور کھجور کے باغات میں بہت کامیاب تھے۔ 625 عیسوی میں رسول اللہ دیت کے معاملے پر اپنے کچھ صحابہ کے ہمراہ بنو نذیر کے پاس گئے۔ انہوں نے اوپر سے ایک پتھر گرا کر رسول اللہ کو قتل کرنے کی سازش کی۔ رسول اللہ واپس آ گئے اور انہیں 10 دن کے اندر مدینہ چھوڑنے کا حکم دیا۔ وہ الٹا قلعہ بند ہو گئے اور انہوں نے جنگ کی پوزیشن لے لی۔ مسلمانوں نے محاصرہ کیا تو صلح پر راضی ہو گئے۔ انہیں اپنے مال سمیت یہاں سے ہجرت کرنے کی اجازت مل گئی۔ یہ لوگ بھی خیبر اور اس کے ارد گرد جا کر آباد ہو گئے۔ پھر اس کے بعد بنو قریظہ یہ مدینہ کے جنوب میں قلعہ بند بستیوں کی شکل میں آباد تھے۔ ان کے ساتھ مسلمانوں کا دفاع کا ایک خاص معاہدہ تھا، لیکن 627 عیسوی 5 ہجری میں غزوہ خندق کے موقع پر انہوں نے مدینہ کے اندرونی دفاع کو توڑنے کی کوشش کی۔ جب جنگ ختم ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنو قریظہ کا محاصرہ کر لیا۔ یہ محاصرہ 25 دن تک جاری رہا۔ آخر انہوں نے ہتھیار ڈال دیے۔ ان کے اپنے سابق اتحادی سعد بن معاذ کو ثالث مقرر کیا گیا۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تورات کی روشنی میں فیصلہ دیا، تمام جنگی مردوں کو قتل کرنے کا حکم دیا، عورتوں اور بچوں کو قیدی بنانے کا حکم دیا اور مال غنیمت مسلمانوں میں تقسیم کرنے کو کہا۔ بنو قینقاع، بنو نذیر اور بنو قریظہ سمیت جتنے بھی یہودیوں کو مدینہ اور اس کے اطراف سے نکالا جا رہا تھا، ان سب کا رخ خیبر کی طرف تھا۔ خیبر یہودیوں کے لیے ان دنوں میں ایک سینٹرل پوائنٹ بن گیا۔ خیبر میں بیٹھ کر انہوں نے دوبارہ سازشیں شروع کر دی اور عرب قبائل کو مسلمانوں کے خلاف اکسانا شروع کر دیا۔ قریش کے ساتھ انہوں نے اتحاد کرنے کی کوشش کی۔ بنو نذیر کے سردار حی بن اخطب اور اس کے ساتھیوں نے دوبارہ مسلمانوں پر حملے کا منصوبہ بنایا۔ ان کی کانسپیریسیز کو دیکھتے ہوئے رسول اللہ نے ریئلائز کیا کہ اگر مدینہ کو محفوظ رکھنا ہے تو خیبر سے یہودیوں کو اکھاڑنا بہت ضروری ہے۔ رسول اللہ نے 628 عیسوی میں مسلمانوں کے ساتھ یہودیوں کے خلاف غزوہ خیبر کا آغاز کیا۔ مسلمانوں نے ایک ایک کر کے خیبر کے تمام قلعے فتح کر لیے۔ انہی قلعوں میں ایک قلعہ کاموس بھی تھا جس کو فتح کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا۔ یہاں پر ہی وہ واقعہ پیش آیا جب رسول اللہ نے شام کو فرمایا کہ کل میں جھنڈا اس کے ہاتھ میں دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں۔ پھر اگلے دن رسول اللہ نے جھنڈا حضرت علی کے ہاتھ میں دیا۔ حضرت علی نے قلعہ کاموس کا باری برکن دروازہ اکھاڑا اور اس طرح سے وہ قلعہ بھی مسلمانوں نے فتح کر لیا۔ اہل خیبر نے آخرکار صلح کی درخواست کی۔ صلح کے بعد ان کی زمینیں مسلمانوں کی ملکیت میں آ گئیں، مگر ان کو ان کی زمینوں پر کاشتکاری کی اجازت مل گئی، بشرطے کہ وہ پیداوار کا آدھا حصہ مسلمانوں کو دیں گے۔ وہ یہودی جو مسلمانوں کی حکومت کے زیر سایہ نہیں رہنا چاہتے تھے، وہ فلسطین، اردن، لبنان اور شام کے مختلف علاقوں کی طرف ہجرت کر گئے۔ خیبر کی فتح کے بعد ایک دفعہ پھر یہودی تقسیم ہو گئے اور بکھر گئے، لیکن وہ ختم نہیں ہوئے۔ یہودیوں کی یہ تاریخ رہی ہے کہ
کہ جب بھی وہ جنگوں میں ہارتے ہیں تو اپنے آپ کو علم اور کاروبار میں مصروف کر لیتے ہیں۔ وہ یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ دوبارہ ابھرنے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے آپ کو علمی اور معاشی طور پر مضبوط کیا جائے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے خلافت سنبھالی تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک فرمان پر عمل کیا۔ رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ جزیرہ عرب میں 2 دین جمع نہیں رہ سکتے، لہٰذا خیبر، فدق اور وادی قرہ سے یہودیوں کو نکال دیا گیا۔ انہیں معاوضہ دے کر دوسری جگہوں جیسے شام اور عراق میں منتقل کر دیا گیا۔ 637 عیسوی میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المقدس فتح کیا۔ عیسائیوں نے شہر کی چابیاں حضرت عمر کو ذاتی طور پر دینے کی شرط پر صلح کی۔ ان بازنطینی عیسائیوں کے دور میں یہودیوں پر بیت المقدس کے دروازے مکمل طور پر بند تھے، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے لیے نرمی کی اور انہیں بیت المقدس میں آنے جانے کی اجازت دے دی۔ یہودی صدیوں بعد بیت المقدس میں داخل ہو سکتے تھے۔ 7ویں سے 10ویں صدی کے دوران اسلامی خلافت خاص طور پر بنو عباس نے یہودیوں کو ذمی کا درجہ دیا۔ انہیں معمولی جزیہ دینا ہوتا تھا اور ان کی عبادت گاہیں اور تجارت محفوظ تھے۔ انہوں نے طب اور فلسفے میں خوب ترقی کی اور بغداد کی درسگاہوں میں یہ مسلمانوں کے ساتھ زیر تعلیم رہے۔ یہودی عالموں کا ایک بڑا نام تھا۔ ایک مشہور مسلمان فلسفی ابن رشد کے کئی نظریات کا عربی میں ترجمہ کرنے والے یہی یہودی عالم تھے۔ 12ویں صدی میں جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے عیسائیوں سے بیت المقدس چھینا تو پوپ اربن دوم کے حکم پر سارے عیسائی بادشاہوں نے صلیبی جنگوں کا آغاز کر دیا۔ ان صلیبی جنگوں میں عیسائیوں نے نہ صرف مسلمانوں پر مظالم ڈھائے بلکہ یہودیوں کو بھی سخت قسم کا نشانہ بنایا۔ 1096 کی پہلی صلیبی جنگ میں عیسائی لشکر نے رائن ویلی میں یہودی بستیوں پر حملے کیے۔ صرف ورمز اور مائنز میں 10,000 سے زائد یہودیوں کو قتل کیا گیا۔ یہودیوں کو زبردستی عیسائیت قبول کرنے پر مجبور کیا گیا۔ یہودی بستیوں کو لوٹا گیا، عورتوں کی بے رحمتی کی گئی اور بچوں کو زندہ جلایا گیا۔ یہودی جہاں جہاں بھی مسلمانوں کی حکومتوں کے زیر سایہ رہے، یہ محفوظ رہے۔ مثال کے طور پر اندلوسیہ اسپین میں انہوں نے وہ آزادی دیکھی جو یورپ کے کسی ملک میں نہ تھی۔ یہاں یہودیوں کے بڑے بڑے موسیقار، شاعر اور سائنسدان پیدا ہوئے۔ ایک یہودی فلسفی موسیٰ بن میمون نہ صرف یہودیوں میں بلکہ مسلمانوں میں بھی یکساں مقبول تھے۔ پھر 1492 میں اسپین میں مسلمانوں کو شکست کا سامنا ہوا تو مسلمانوں کے ساتھ ساتھ یہودیوں کو بھی وہاں سے نکال دیا گیا۔ یہودی شمالی افریقہ اور اٹلی کی طرف ہجرت کر گئے۔ سب سے زیادہ یہودیوں نے سلطنت عثمانیہ میں پناہ لی۔ عثمانی سلطان بایزید دوم نے نہ صرف یہودیوں کے لیے دروازے کھولے بلکہ خوش آمدید بھی کہا۔ اس نے کہا کہ عیسائی بادشاہ فرڈیننڈ بیوقوف ہے جو اپنے ملک کو ذہین اور قابل لوگوں سے محروم کر رہا ہے۔ یہودی عثمانی علاقوں میں استنبول، ازمیر اور یونان میں آباد ہوئے۔ یہاں وہ ڈاکٹر، تاجر اور دیگر علمی شعبوں میں ماہر بنے۔ مثال کے طور پر یوسف امون سلطان سلیم اول کا ذاتی طبیب تھا۔ ڈونا گارسیا ایک بینکار اور سیاسی خاتون تھی جس کا دربار میں اچھا اثر و رسوخ تھا۔ اسی طرح جوزف ناسی کا عثمانی سفارتکاری اور پالیٹکس میں ایک بڑا اہم رول تھا۔ یہودی صدیوں عثمانیہ سلطنت کے زیر سایہ رہے لیکن انہوں نے کبھی بھی ایک الگ ریاست کا خواب ترک نہیں کیا۔ 19ویں صدی میں ایک گروہ ابھرا جس کا نام دونما تھا۔ وہ اپنے آپ کو مسلمان بتاتے لیکن اصل میں وہ یہودی تھے۔ یہ لوگ سلونیکا میں جمع تھے جہاں محفلیں ہوتی اور یہ لوگ قوم پرستی اور خلافت مخالف نظریات پھیلاتے۔ کہا جاتا ہے کہ مصطفیٰ کمال اتا ترک کا تعلق بھی اسی گروہ سے تھا۔
1896 में यहूदी सेहूनी रहनुमा थियोडोर हर्जल ने खलीफा अब्दुल हमीद से मुलाकात की और सुल्तान के सामने एक ऑफर रखी। उसने कहा, हम आपको सल्तनत का कर्ज उतारने में मदद देंगे, बस हमें फ़लस्तीन में एक छोटी सी ज़मीन दे दें। खलीफा ने तरीखी अल्फाज में इनकार किया। सुल्तान ने कहा, जनाब हर्जल को मैं नसीहत करना चाहता हूँ कि आइंदा वो इस मौजू के बारे में ना सोचें, इसलिए कि ये फ़लस्तीन मेरी मलकियत नहीं है, ये सारे मुसलमानों की मलकियत है और मैं फ़लस्तीन की ज़मीन का एक बालिश भी नहीं दूंगा। यहूदी मगरब में मुआशी और सियासी तौर पर कदम जमा चुके थे और इसी दौरान सल्तनत उस्मानिया माली तौर पर कमज़ोर हो चुकी थी। 19वीं सदी के वस्त में सल्तनत उस्मानिया यूरोपीय बैंकों से बड़े पैमाने पर कर्ज लेने लगी। रुथचाइल्ड खानदान ने रुथचाइल्ड बैंक के जरिए उस्मानियों को बड़े बड़े कर्ज दिए, मगर मुआहदों में ऐसी शराइत शामिल थीं कि सल्तनत की आमदनी जो कस्टम और टैक्स से हासिल होती थी वो बराह रास्त यूरोप के बैंकों में चली जाती। एक और यहूदी खानदान जिसे फ्रैंकल फैमिली कहा जाता है, उन्होंने भी उस्मानियों को कर्ज में फंसाकर सल्तनत को कमज़ोर किया। 19वीं सदी के आखिर में यूरोप के अंदर सल्तनत को सिक मैन ऑफ यूरोप कहा जाने लगा। तमाम खानदान सेहूनी रहनुमाओं के साथ डायरेक्ट कोऑर्डिनेशन में थे। सब यहूदी खानदान और गिरोह बैक वक्त मुख्तलिफ मैदानों जैसे बैंकारी, मईशत और खुफिया सियासत में सरगर्म थे। पहली जंग अजीम में उस्मानियों ने जर्मनी का साथ दिया, दूसरी तरफ यहूदी बरतानिया की सफ में शामिल हो गए। यहूदियों ने वाल्टर रुथचाइल्ड की क़यादत में बरतानियों के साथ मुआहदा किया। वो अमेरिका में यहूदी कम्युनिटी को बरतानिया के हक़ में लॉबिंग के लिए तैयार करेंगे। रूस में इनकलाब के बाद नई हुकूमत को जंग जारी रखने पर माइल करेंगे और इन रिटर्न बरतानिया फ़लस्तीन में यहूदी रियासत के क़याम की हमायत करेगा। फिर 2 नवंबर 1917 में बरतानवी वज़ीर आज़म आर्थर बालफोर ने वाल्टर रुथचाइल्ड को ख़त लिखा कि हुकूमत बरतानिया फ़लस्तीन में यहूदी कौमी रियासत के क़याम की हमायत करती है। इसी ख़त को तारीख़ में बालफोर डिक्लेरेशन कहा जाता है। जंग के बाद खिलाफत उस्मानिया का ख़त्म हो गया, सल्तनत टूट गई। बरतानिया ने जूविश एजेंसी और रुथचाइल्ड फंड्स के ज़रिए बड़े पैमाने पर फ़लस्तीन में यहूदियों के लिए ज़मीन की खरीदारी को आसान बनाया। मशरक़ी यूरोप और रूस से यहूदियों को लाया गया। 1920 में यहूदियों के लिए इज्तिमाई फॉर्म्स बनाए गए जो बाद में यहूदी देहातों की शक्ल इख्तियार कर गए। जो यहूदी आकर फ़लस्तीन में आबाद हुए, उन्होंने बाद में लबनानी और शामी जागीरदारों से बड़े पैमाने पर ज़मीनें खरीदी। ये वो ज़मीनें थीं जहां मकामी लोग काश्त किया करते थे। एक आम अरब ये देखकर गुस्से से लाल हो रहा था कि यहूदी उनके वतन में फैलते जा रहे हैं। दूसरी तरफ रुथचाइल्ड और दूसरे खानदान बरतानिया पर दबाव डाल रहे थे कि बालफोर डिक्लेरेशन पर सख्ती से अमल किया जाए। रुथचाइल्ड खानदान ने लाखों डॉलर्स की सरमायाकारी की, जिससे यहूदी किसानों को जदीद ज़री मशीनरी, बीज और ज़मीनें फराहम की गई। सल्तनत उस्मानिया टूट चुकी थी। उस वक्त फ़लस्तीन में अरब क़यादत मजहबी और कबायली सरदारों के हाथ में थी। अलहाज अमीनुल हुसैनी, जिन्हें मुफ्ती आज़म यरूशलम कहा जाता है, अरबों में बड़े रहनुमा के तौर पर उभरे। उन्होंने बरतानिया की मुखालफत की, अरबों को कायल करने की कोशिश की कि वो अपनी ज़मीनें फ़रोख्त ना करें और इन फैलते यहूदियों के ख़िलाफ़ मुतहरिक हों, क्योंकि अरब किसान वहाँ से बेदखल होते जा रहे थे। 1920 में अरबों ने यहूदी महाजरीन पर हमले किए, लेकिन यहूदी बरतानिया की हिफाजत में थे। बरतानवी फ़ौज ने मुदाखलत की तो अरबों को पसपा होना पड़ा, लेकिन अरबों ने मुजाहरे जारी रखे। 1922 में अरब मुजाहिरों के दबाव पर बरतानिया ने एक वाइट पेपर जारी किया कि यहूदियों की आमद को महदूद किया जाएगा, लेकिन हकीकत यह है कि यहूदी सरमायादार ख़ानदानों का बरतानिया के ऊपर इतना सख्त दबाव था कि बरतानिया उस वाइट पेपर को कभी भी अमली जामा ना पहना सका। यहूदी फैलते जा रहे थे और अरबों के अंदर यहूदियों के लिए नफ़रत बढ़ती जा रही थी।
1929 में अल खलील में अरब हजूम ने यहूदी बस्तियों पर हमला कर दिया। इस तसादम में कई यहूदी मारे गए। बरतानिया ने यहूदियों की मदद के लिए फ़ौज भेजी और आइंदा के लिए हिफाजत मज़ीद सख्त कर दी। ये वो वाक़या था जिसके बाद अरब यहूदी ताल्लुकात हमेशा के लिए बदल गए। 1920 की दहाई में यहूदी सरमायादार ख़ानदान और बरतानिया की सरपरस्ती से फ़लस्तीन में यहूदी बस्तियां महफूज हो चुकी थीं, लेकिन अब यूरोप में एक नया तूफ़ान उठ रहा था, हिटलर और नाज़ी जर्मनी। 1933 में हिटलर जर्मनी का चांसलर बना तो उसने खुलकर कहा कि यहूदी जर्मनी की मईशत और समाज की तबाही का असल सबब हैं। नूरनबर्ग कवानीन 1935 के ज़रिए उसने यहूदियों से जर्मनी की शहरियत छीन ली और उनके कारोबार और जायदादें जब्त कर लीं। यहूदी यूरोप से फरार होना शुरू हो गए और सबसे ज़्यादा यहूदियों ने फ़लस्तीन का रुख किया, क्योंकि वहाँ पहले ही बरतानिया और सहूनी तंजीमें आबादकारी के मंसूबे चला रही थीं। सिर्फ चंद सालों में लाखों यूरोपी यहूदी फ़लस्तीन पहुँच गए। यहूदियों ने वक्त के साथ साथ अपने अलहदा स्कूल, हॉस्पिटल्स, कारोबार और मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशंस कायम कर लीं। फ़लस्तीनी अरबों ने देखा कि उनकी ज़मीनें मुसलसल छीनी जा रही हैं और यहूदी एक अलग रियासत की बुनियाद रख रहे हैं। ये देखकर अलहाज अमीनुल हुसैनी ने अरब अवाम को मुनज़्ज़म किया। 1936 में फ़लस्तीन भर में एक बगावत शुरू हुई जिसे ग्रेट अरब रिवोल्ट कहा जाता है। उसमें हड़तालें, बरतानवी फ़ौज पर हमले, यहूदी बस्तियों पर हमले शामिल थे। ये बगावत 3 साल तक जारी रही, लेकिन बरतानवी फ़ौज ने हज़ारों अरबों को गिरफ्तार और कत्ल करके इस बगावत को बुरी तरह से कुचल दिया। दूसरी तरफ हिटलर ने यूरोप में यहूदियों के खिलाफ सबसे खौफनाक मुहिम का आगाज़ किया, जिसे बाद में होलोकॉस्ट कहा जाने लगा। तकरीबन 60 लाख यहूदियों को गैस चैम्बर्स और मुख्तलिफ कैंपों में रख कर कत्ल कर दिया गया। 1940s के शुरू में ही फ़लस्तीन में यहूदियों ने 3 बड़ी मुसल्लह तंजीमें बना लीं। एक हेगाना जो बरतानिया की ही तरबियत याफ्ता थी, दूसरी इरगॉन जो खुफिया तौर पर काम करती थी और बहुत ज़्यादा जरहाना थी, तीसरी लेही जो दहशतगर्दी के लिए मशहूर थी। इन तंजीमों ने न सिर्फ अरबों पर हमले किए बल्कि बरतानवी फ़ौज को भी निशाना बनाया ताकि बरतानिया भी फ़लस्तीन छोड़ दे। 1946 में यहूदी मलेशिया इरगोन ने यरूशलेम के किंग डेविड होटल में बम धमाका किया, जो बरतानवी फ़ौज और इंटेलिजेंस का हेडक्वार्टर था। 90 से ज़ायद बरतानवी फ़ौजी मारे गए। ये दुनिया को पैगाम था कि बरतानिया अब फ़लस्तीन में महफूज नहीं है। इसी दौरान हिटलर के कत्लेआम से बच जाने वाले हज़ारों यहूदी जान बचाकर फ़लस्तीन पहुंच गए। अक्सर को बरतानिया रोकने की कोशिश करता रहा, मगर यहूदी खुफिया नेटवर्क एलिया बेल्ट के ज़रिए जहाज़ों और कश्तियों में छुपकर फ़लस्तीन पहुंचते रहे। उन दिनों एक सनसनीखेज वाक़या भी पेश आया। एक बहरी जहाज़ ऑक्सोडस 1947 यूरोप से 4500 यहूदी पनागज़ीनों को लेकर फ़लस्तीन जा रहा था। बरतानवी बहरिया ने रोका तो लड़ाई शुरू हो गई। कई लोग मारे गए और जहाज़ को वापस यूरोप रवाना कर दिया गया। अब जिन यहूदियों को बरतानिया ने फ़लस्तीन में आबाद करने के लिए कई इक़दाम किए थे, उन्हीं यहूदियों ने बरतानिया को भी परेशान करना शुरू कर दिया। फ़लस्तीन का मसला कॉम्प्लेक्स होता जा रहा था। फरवरी 1947 में बरतानवी हुकूमत ने ऐलान किया कि वो फ़लस्तीन का मसला अब अकेले हल नहीं कर सकता। बरतानिया ने बाज़ाब्ता तौर पर फ़लस्तीन का मसला यूएनओ के सुपुर्द कर दिया। अप्रैल 1947 में यूएनओ ने एक खसूसी कमेटी बनाई जिसे यूनाइटेड नेशंस स्पेशल कमेटी ऑन पैलेस्टाइन कहा जाता है। उस कमेटी ने फ़लस्तीन का दौरा किया और रिपोर्ट में लिखा कि यहूदी और अरब साथ नहीं रह सकते। इस रिपोर्ट की बुनियाद पर नवंबर 1947 में यूएनओ ने
रेजोल्यूशन 181 पास किया, जिसे पार्टीशन प्लान भी कहा जाता है। उसमें फ़लस्तीन को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया, एक यहूदी रियासत और एक अरब रियासत। इसी तरह यरूशलेम को भी इंटरनेशनल सिटी करार दिया गया। यहूदियों ने इस पार्टीशन प्लान को तस्लीम कर लिया, लेकिन अरबों ने इसे रिजेक्ट कर दिया। खैर 14 मई 1948 को डेविड बेन गुरियन ने इसराइल के क़याम का ऐलान कर दिया। सारे का सारा मगरब माली और अस्करी इमदाद के साथ इसराइल के साथ खड़ा था। यहूदी ख़ानदान भी सफारती और माली इमदाद फराहम कर रहे थे। दूसरी तरफ ऐलान आज़ादी के फ़ौरन बाद पहली अरब इसराइल जंग भी छिड़ गई। मिस्र, उर्दन, शाम, लबनान और इराक ने बैक वक्त इसराइल पर हमला कर दिया। फ़लस्तीनी अरब की आदत भी मैदान में उतरी, लेकिन वो ज़्यादा मुनज़्ज़म नहीं थी। यहाँ पर मसला ये था कि सारी की सारी अरब फ़ौजें अलग अलग महाजों पर लड़ रही थीं और उनके दरमियान कोई मुकम्मल इत्तेहाद मौजूद नहीं था, जबकि इसराइल की मदद के लिए सारी मगरबी ताकतें एक पेज पर मौजूद थीं। अमेरिका ने हथियार फराहम किए, माली इमदाद दी और सियासी हमायत का ऐलान किया। सोवियत यूनियन और चेकोस्लोवाकिया ने असला फराहम किया और साथ बाकी फौजी साजो सामान भी। बैरून मुल्क यहूदियों ने फंडिंग की, लॉबिंग की और रज़ाकाराना तौर पर वो जंग में भी शामिल हुए। जंग के नताइज हैरान कुन थे। इसराइल न सिर्फ महफूज रहा, बल्कि उसने फ़लस्तीन के ज़्यादातर इलाकों पर कब्जा भी कर लिया। 7 लाख से ज़ायद फ़लस्तीनी अरब मुहाजिरीन बन गए। उर्दन ने वेस्ट बैंक पर कब्जा कर लिया और मिस्र ने गजा पर। इसराइल की बढ़ती हुई ताकत को देखते हुए लाखों यहूदी मशरकी यूरोप और अरब ममालिक से हिजरत करके इसराइल में आबाद होने लगे। अरब ममालिक में गुस्सा और एहतजाज बढ़ रहा था, लेकिन सियासी इंतशार और आपसी इख्तलाफात की वजह से वो कभी भी कोई इफेक्टिव प्लानिंग ना कर सके। 1950 तक इसराइल एक ताकतवर रियासत बनकर उभर चुका था, जबकि फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों का मसला दुनिया के सबसे बड़े तनाज़ात में शामिल हो चुका था। 1952 में मिस्र में फौजी इनकलाब की शक्ल में एक बड़ी तब्दीली रोनमा हुई। पहले जनरल मोहम्मद नजीब ने मुल्क का कंट्रोल संभाला और बाद में जमाल अब्दुल नासिर ने। नासिर इसराइल के खिलाफ अरब कौम परस्ती के बड़े लीडर के तौर पर सामने आए। अरब दुनिया में दोबारा उम्मीद जागना शुरू हुई कि अब इसराइल को ख़त्म कर दिया जाएगा। इसराइल फैलता जा रहा था। मिसाल के तौर पर 1953 में इसराइली फ़ौज ने उर्दन के एक गाँव किबिया पर हमला किया और दर्जनों औरतों और बच्चों को कत्ल किया, लेकिन कोई भी मुस्लिम मुल्क इस पोजीशन में ना था कि वो इसराइल को रोक सकता। 1955 में मिस्र ने सोवियत यूनियन के साथ असले का मुआहदा किया, तो जवाब में इसराइल ने भी अमेरिका और फ्रांस से जदीद हथियार खरीदना शुरू कर दिए। कोल्ड वार का दौर था। मिडल ईस्ट में इसराइल अमेरिका के साथ और मिस्र सोवियत यूनियन के साथ खड़ा हो गया। जमाल अब्दुल नासिर मिस्र में सियासी तौर पर बहुत मकबूल और मजबूत हो चुके थे। 1956 में एक मशहूर वाक़या पेश आया। स्वेज कनाल जो बरतानिया और फ्रांस के कंट्रोल में थी, नासिर ने उसे कौमी मलकियत करार दे दिया। इसराइल ने बरतानिया और फ्रांस के साथ मिलकर मिस्र पर हमला कर दिया। यहाँ सोवियत यूनियन ने जमाल अब्दुल नासिर की मदद की। सोवियत ने अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस पर दबाव डालकर हमला रुकवा दिया। यहाँ फौजी लिहाज से इसराइल को कुछ कामयाबी मिली, लेकिन ये लड़ाई सियासी लिहाज से नासिर को मिस्रियों के सामने हीरो बना गई, क्योंकि उसने स्वेज कनाल का कंट्रोल अपने हाथ से ना जाने दिया। दूसरी तरफ फ़लस्तीनी नौजवान अब मुख्तलिफ जिहादी ग्रुप्स में जमा हो रहे थे। वो इसराइलियों पर छापा मार हमले करते और इसराइल उनके खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ करता। 1958 में लबनान और उर्दन में बगावतें हुई तो अमेरिका और बरतानिया ने डायरेक्ट मिलिट्री इंटरवेंशन की ताकि उनके इत्तेहादी इसराइल के इर्द गिर्द अरब ममालिक मुस्तहकम ना हों। में यासिर अरफात और उनके साथियों ने एक तंजीम अल फतह बनाई, जिसका मतलब
فلسطین کی آزادی کے لیے اسرائیل کے خلاف گوریلا کارروائیاں کرنا تھا۔ اس سب کے باوجود 1960 تک اسرائیل نے زراعت، ہتھیار سازی اور خفیہ ایجنسی موساد کو بہت مضبوط کر لیا۔ موساد نے پورے عرب میں جاسوسی کا جال بچھایا اور حالات یہ بنا دیے کہ فلسطینی کمپنیوں میں غربت اور مایوسی پھیل گئی۔ اس دوران جمال عبد الناصر نے ایک نعرہ بلند کیا، ایک قوم، ایک مستقبل، ایک دشمن۔ سارے عرب کی حمایت سے 1964 میں PLO پیلسٹائن لبریشن آرگنائزیشن قائم ہوئی، جس نے بعد میں یاسر عرفات کی جماعت الفتح کے ساتھ مل کر اسرائیل کے اندر مسلح کارروائیاں کی۔ جواب میں اسرائیل نے فلسطینی کیمپوں پر بمباری کی۔ ان ساری جھڑپوں نے 1967 کی 6 روزہ جنگ کے لیے سامان پیدا کر دیا۔ 1967 مئی کے شروع میں USSR نے صدر جمال عبد الناصر کو اطلاع دی کہ اسرائیل شام پر حملے کی تیاری کر رہا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ USSR کی یہ اطلاع ایک غلط فہمی کی بنیاد پر تھی، لیکن یہ اطلاع 1967 کی جنگ کے لیے ہاٹ کاز ضرور ثابت ہوئی۔ 15 مئی 1967 کو ناصر نے سینائی پیننسولا میں اپنی فوج بھیج دی اور اقوام متحدہ سے کہا کہ اپنی امن فوج واپس بلا لے۔ اقوام متحدہ نے فوج ہٹائی تو مصر اور اسرائیل آمنے سامنے آ گئے۔ ساتھ ہی صدر ناصر نے اعلان کیا کہ اسرائیلی جہازوں کو اسٹریٹ آف ٹہران سے نہیں گزرنے دیا جائے گا۔ یہ آبی راستہ اسرائیل کے لیے بہت اہمیت رکھتا تھا کیونکہ اسرائیل اس سے اپنا تیل درآمد کرتا تھا۔ بعد میں اسٹریٹ کی بندش کو جنگ کی بنیادی وجہ قرار دیا گیا۔ اردن کے شاہ حسین نے مصر کے ساتھ دفاعی معاہدہ کیا۔ شام اور عراق بھی ساتھ کھڑے ہو گئے۔ عربوں نے کوئی ڈکی چھپی پالیسی نہیں بنائی، بلکہ عرب ممالک کے ریڈیو اور اخبارات میں مسلسل یہ اعلان ہوتا رہا کہ جلد ہی اسرائیل کو ختم کر دیا جائے گا۔ اسرائیل کو لگا کہ عرب ممالک چاروں اطراف سے اسے گھیر رہے ہیں۔ اس سے پہلے کہ عرب ممالک کچھ کرتے، اسرائیل نے ہی 5 جون 1967 کو حملہ کر دیا۔ اسرائیلی فضائیہ نے مصر کے ہوائی اڈوں پر حملہ کیا اور چند گھنٹوں میں مصر کے 300 طیارے تباہ کر دیے، جبکہ اسرائیل کے صرف 19 طیارے تباہ ہوئے۔ اسرائیلی فوج تیزی سے آگے بڑھی اور صحرائے سینا پر قبضہ کر لیا۔ وہ 6 دن کے اندر اندر سوئز کینال تک پہنچ گئے۔ اردن کا مصر کے ساتھ معاہدہ تھا۔ اردن نے بھی اسرائیل پر حملہ کیا، یروشلم پر گولہ باری کی۔ اسرائیل نے جوابی کارروائی کی اور صرف 2 دن میں اردن کو شکست دے کر مشرقی یروشلم اور ویسٹ بینک پر قبضہ کر لیا۔ یہاں پہلی بار یروشلم مکمل طور پر اسرائیل کے قبضے میں چلا گیا۔ شروع میں اسرائیل نے شام پر حملہ نہیں کیا تھا، لیکن بعد میں یہ بہانہ بنایا کہ اسرائیل پر گولان کی پہاڑیوں سے حملے ہوتے ہیں، لہٰذا 9 جون کو اسرائیل نے شام پر بھی حملہ کر دیا۔ گولان ہائٹس پر اسرائیلی فوج اور شامی فوج کے درمیان بڑی گمسان لڑائی ہوئی، لیکن آخر کار شامی فوج کو شکست ہوئی اور اسرائیل نے گولان کی پہاڑیوں پر بھی قبضہ کر لیا۔ عراق نے فوج بھیجی، لیکن وہ زیادہ مؤثر کردار ادا نہ کر سکی۔ سعودی عرب اور کویت نے فوجی امداد دینے کی کوشش کی، لیکن ان کی امداد پہنچنے سے پہلے جنگ ختم ہو چکی تھی۔ صرف 6 دن میں اسرائیل نے مصر سے غزہ سمیت سینائی پیننسولا چھین لیا، اردن سے مشرقی یروشلم اور ویسٹ بینک لے لیا اور شامی فوج کو شکست دے کر گولان ہائٹس پر بھی قبضہ کر لیا۔ ایک چھوٹے سے ملک نے سارے عرب کو ہلا کر رکھ دیا۔ یہاں عربوں کو اندازہ ہوا کہ وہ اسرائیل کی قوت کا غلط اندازہ لگاتے آئے ہیں۔ عرب لیڈرز، خاص طور پر مصر کے صدر جمال عبد الناصر اور شام کے صدر حافظ الاسد نے فیصلہ کیا کہ اسرائیل کو سبق سکھایا جائے گا۔ اگست 1967 میں سوڈان کے شہر خرطوم میں عرب لیڈرز جمع ہوئے اور وہاں انہوں نے 3 نوز کا اعلان کیا۔ نمبر 1، اسرائیل کے ساتھ کوئی امن قائم نہیں ہوگا۔ نمبر 2، اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ نمبر 3، اسرائیل کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ یہ سب ابھی چل ہی رہا تھا کہ 1970 میں صدر ناصر کا اچانک انتقال ہو گیا اور انور سادات مصر کے نئے صدر بن گئے۔ ابتدا میں اسرائیل کو لگا کہ سادات ایک کمزور آدمی ہے، لیکن حقیقت میں وہ ایک چالاک شخص ثابت ہوئے۔
सादात ने फैसला किया कि वो तब तक जंग के माहौल से बाहर नहीं आएगा जब तक इसराइल से सिनाई पेनिनसुला वापस ना ले ले। 1972 में मिस्र ने शाम के साथ खुफिया फौजी इताद किया। दोनों ने फैसला किया कि वो इसराइल को चारों अतराफ से घेरेंगे। सोवियत यूनियन ने उनको जदीद हथियार, टैंक, मिसाइल और तैयारे फराहम किए। मुस्लिम दुनिया में रमज़ान चल रहा था और यहूदी योम कपूर मना रहे थे। 6 अक्टूबर 1973 में मिस्र ने सिनाई पर और शाम ने गोलान पर हमला कर दिया। मिस्री फौज ने इसराइल की मशहूर बारलिव लाइन को तोड़ दिया। दूसरी तरफ शाम ने भी गोलान की पहाड़ियों पर इसराइल को शदीद झटका दिया और पीछे धकेल दिया। इसराइल को लगा कि वो अकेला दोनों मुल्कों का मुकाबला नहीं कर सकता, तो उसने फौरन अमेरिका से मदद मांगी। अमेरिका ने इसराइल को जदीद हथियार फराहम किए। इसराइल ने अमेरिका की मदद से सूरत हाल पलट दी। सिनाई में इसराइली फौज ने मिस्री फौज को घेर लिया और दूसरी तरफ गोलान हाइट्स पर शामी फौज को भी पीछे धकेल दिया। इसराइली फौज शाम के अंदर घुस गई और दमिश्क के करीब पहुंच गई। अमेरिका इसराइल को हथियार फराहम कर रहा था और यूएसएसआर अरबों को। एक वक्त वो भी आया जब लगा कि अरब इसराइल जंग डायरेक्ट अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान जंग में बदल जाएगी। फिर जब इसराइल ने काहिरा की तरफ बढ़ने की कोशिश की तो सोवियत यूनियन ने सख्त रद्द-ए-अमल शुरू किया। अमेरिका ने बिलाखिर इसराइल पर दबाव डाला कि मजीद आगे ना बढ़ा जाए। 25 अक्टूबर को जंग बंदी नाफिज की गई और सारी फौजें अपनी अपनी जगह रुक गईं। इस जंग के बाद ये साबित हुआ कि फौजी रास्ते से मसला हल नहीं होगा, इसलिए मुज़ाकरात शुरू हुए। 1978 में मिस्र और इसराइल के दरमियान कैंप डेविड मुआहदा हुआ, जिसके तहत इसराइल सिनाई पेनिनसुला से निकल गया और मिस्र ने इसराइल को तस्लीम कर लिया। मिस्र के इसराइल को तस्लीम करने के बाद सारी अरब दुनिया में मिस्र को गद्दार करार दिया गया और सदर सादात को 1981 में अपनी जान देकर इसकी कीमत अदा करना पड़ी। अरब दुनिया दो हिस्सों में तकसीम हो गई, लेकिन अब यहाँ कुछ मुख्तलिफ भी हुआ। 1979 में ईरान में इस्लामी इनकलाब आया और आयतुल्लाह खमीनी ने इक़्तिदार संभाल लिया। खमीनी ने इक़्तिदार में आकर इसराइल के साथ तमाम ताल्लुकात ख़त्म कर दिए। इसराइली सफारत खाना बंद करके उसकी जगह पैलेस्टाइन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन PLO का दफ्तर खोल दिया। ईरान ने फ़लस्तीनी और लबनानी गिरोहों की भरपूर मदद शुरू कर दी। एक तरफ मिस्र इसराइल के करीब हो गया और दूसरी तरफ ईरान इसराइल के खिलाफ अरबों से भी आगे निकल गया। 1982 में इसराइल ने बैरूत पर दावा बोलकर यासिर अरफात की तंजीम और PLO को लबनान से निकाल दिया और वो ट्यूनिस चले गए। बैरूत के मुहासरे और सबरा और शतीला जो फ़लस्तीन पनाहगज़ीनों के कैंप थे, वहाँ इसराइली कत्लेआम ने दुनिया को हिला कर रख दिया। इसी दौरान ईरान ने पासरान इनकलाब को शाम और लबनान भेजा और एक नई शिया तहरीक को ऑर्गेनाइज किया। इस तहरीक को हज़बुल्लाह कहा जाता है। हज़बुल्लाह ने इसराइल के खिलाफ एक मुस्तकिल महाज खोल दिया। अवामी सतह पर भी गजा और वेस्ट बैंक में इसराइल के खिलाफ मुजाहरे होने लगे। छोटे छोटे बच्चे पत्थरों से टैंकों को ललकारते नजर आते। दुनिया भर में फ़लस्तीनियों के हक में आवाज़ें उठने लगीं। इस दौरान 1987 में हमास का जन्म हुआ और ईरान ने उसे भी माली और नज़रियाती इमदाद फराहम करना शुरू कर दी। 1988 में यासिर अरफात ने अलजायर में रियासत फ़लस्तीन के क़याम का ऐलान किया। बहुत से अरब ममालिक ने उसे तस्लीम कर लिया, लेकिन इसराइल और अमेरिका ने इनकार कर दिया। इराक के सदर सद्दाम हुसैन ने फ़लस्तीन के हक में नारे लगाए, लेकिन ईरान ने उसे मुनाफिक करार दिया। 1990 तक फ़लस्तीनी तहरीक दो हिस्सों में बढ़ चुकी थी। एक तरफ यासिर अरफात की बाकी अरबों के साथ मिलकर सियासी कोशिशें और दूसरी तरफ हमास और हज़बुल्लाह की ईरान की मदद से मुसल्लह मुज़ाहिमत। गल्फ वार के बाद अमेरिका ने इसराइल और फ़लस्तीन को मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठाने की कोशिश की। इसराइल ने दुनिया को दिखाने के लिए बातचीत का ढोंग रचाया, लेकिन ज़मीन पर कब्ज़े और सेटलमेंट्स की तामीर जारी रखी। 1993 में यासिर अरफात और इसराइल के वज़ीर आज़म इसहाक राबीन ने अमन मुआहदा साइन किया, जिसे ओस्लो एकॉर्ड कहा जाता है।
اسرائیل نے وعدہ کیا کہ آہستہ آہستہ وہ فلسطینی علاقوں سے نکل جائے گا، لیکن ہوا سب اس کے برعکس۔ اسرائیل پھیلتا رہا اور اس نے اس معاہدے سے الٹا فلسطینی گروہوں کو آپس میں تقسیم کر دیا۔ ایک طرف یاسر عرفات کی فلسطینی اتھارٹی اور دوسری طرف حماس اور دوسرے جہادی گروپس۔ یہودیوں کی لیڈرشپ کی یہ پالیسی تھی کہ وہ امن معاہدے کریں گے اور ساتھ ساتھ یہودی آبادیوں کو پھیلاتے رہیں گے، لیکن امن معاہدوں کے پیچھے چھپے اصل یہودی مقصد کو عام انتہا پسند ریڈیکل یہودی سمجھ نہیں پا رہے تھے۔ 1995 میں ان امن معاہدوں پر مشتعل ہو کر ایک انتہا پسند یہودی نے اسرائیلی وزیر اعظم اسحاق رابین کو قتل کر دیا۔ اس کے بعد نتن یاہو اور دوسرے سخت گیر لیڈر ابھرے، جنہوں نے بستیوں کو بڑھایا اور فلسطینیوں کو تیزی سے ان کے علاقوں سے نکالنا شروع کر دیا۔ فلسطینیوں نے مزاحمت کی تو اسرائیلیوں نے پوری دنیا میں انہیں دہشت گرد قرار دے کر غزہ اور ویسٹ بینک میں کارروائیاں کی۔ 2000 ستمبر 28 کے دن اسرائیلی لیڈر ایریل شیرون، جو اس وقت اپوزیشن لیڈر تھے، اس نے مسجد اقصی کا دورہ کیا۔ اس کے دورے کا انڈائریکٹ مطلب یہ تھا کہ یہ جگہ ہماری ہے اور ہم واپس لوٹ آئے ہیں۔ ایریل شیرون کے اس دورے کی وجہ سے فلسطینیوں میں غصے کی لہر دوڑی اور انہوں نے شدید رد عمل کا مظاہرہ کیا۔ اسی ماحول میں ایریل شیرون اسرائیل کا وزیر اعظم بن گیا۔ 2000 سے 2005 تک اسرائیلی فورسز نے ہزاروں فلسطینیوں کو شہید کیا۔ اسرائیلی ٹینک، ہیلی کاپٹر اور جدید ڈرونز فلسطینی شہروں میں اتارے گئے۔ غزہ اور مغربی کنارے میں روزانہ چھاپے، کرفیو اور گولیاں چلتی رہیں۔ شیرون نے فلسطینی اتھارٹی کے صدر یاسر عرفات کو رام اللہ کے ہیڈ کوارٹر میں قید کر دیا۔ وہ اسی قید خانے میں بیمار ہوئے اور 2004 میں انتقال کر گئے۔ شیرون نے ویسٹ بینک میں 700 کلومیٹر لمبی دیوار بنوانی شروع کی، فلسطینی دیہات اور کھیت الگ کر دیے۔ اس دیوار کی وجہ سے اسرائیل نے زمین پر قبضہ مضبوط کر دیا۔ پھر 2004 میں حماس کے بانی شیخ احمد یاسین کو ڈرون حملہ کر کے شہید کر دیا گیا۔ کچھ ہفتوں بعد ان کے جانشین عبدالعزیز کو بھی اسی طرح قتل کر دیا گیا۔ یہ اسرائیل کا پیغام تھا کہ جو بھی مزاحمت کرے گا اس کے ساتھ یہی ہوگا۔ شیرون نے 2005 میں اعلان کیا کہ وہ غزہ سے نکل رہا ہے۔ بظاہر یہ امن کا اقدام تھا، لیکن اس کے پیچھے ریزن یہ تھی کہ ٹارگٹ کرنے کے لیے اسرائیل سارے مخالفین کو غزہ میں جمع کرنا چاہتا تھا، اور اسی لیے انہوں نے وہاں سے نکلنے کے بعد غزہ کو گھیر لیا اور اسے ایک اوپن جیل میں تبدیل کر دیا۔ 2006 میں شیرون پیرالائز ہو گیا، وہ کوما میں چلا گیا اور 8 سال کوما میں رہ کر 2014 میں انتقال کر گیا۔ شیرون کے بعد اس کی جماعت قدیمہ کے رہنما ایہود اولمرٹ وزیر اعظم بنے۔ اس کی بھی وہی پالیسی تھی، غزہ کا محاصرہ، فلسطین اور لبنان پر بمباری۔ 2009 میں نتن یاہو وزیر اعظم بنا، وہ ان سے بھی زیادہ ریڈیکل تھا۔ اس نے بھی بستیوں کو پھیلایا، غزہ کا مکمل محاصرہ کر کے اشیائے خوردنوش، دوائیاں اور تعمیراتی سامان روک کر عوام کو شدید مشکلات میں رکھا۔ 2017 میں ڈونلڈ ٹرمپ نے یروشلم کو اسرائیل کا کیپٹل تسلیم کر لیا۔ 2018 میں امریکہ نے سفارت خانہ یروشلم ٹرانسفر کر دیا۔ فلسطینیوں نے احتجاج کیا تو درجنوں لوگوں کو شہید کر دیا گیا۔ یہ ایک عام روٹین تھی کہ فلسطینی نکلتے اور اسرائیلی ان کو مارتے۔ 2020 آتے آتے عرب موٹیویٹ ہو چکے تھے کہ اسرائیل فوجی لحاظ سے ایک مضبوط ریاست ہے، یہ اس کا جنگ کے میدان میں مقابلہ نہیں کر سکتے۔ وہ اب کوئی معاہدہ چاہتے تھے کہ جس سے اسرائیلی ایکسپینشن رک جائے اور بدلے میں وہ بھی اسرائیل کو انسینٹیوز دیتے ہوئے نظر آئیں۔ پھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ثالثی سے 15 ستمبر 2020 کو ایک معاہدہ سائن ہوا جسے ابراہم ایکارڈز کہا جاتا ہے۔ اس میں ایک طرف اسرائیل تھا اور دوسری طرف بحرین اور UAE۔ بعد میں سوڈان اور مراکش بھی ان میں شامل ہو گئے۔ ابراہم ایکارڈ کے بعد عرب ممالک نے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کیے۔ تجارت، ٹیکنالوجی، سرمایہ کاری، سیاحت، ایوی ایشن اور سیکیورٹی کے شعبوں میں پارٹنرشپس کی گئیں۔ ان ریٹرن اسرائیل نے مسجد اقصی میں مسلمانوں کے داخلے کو سہولت دینی تھی اور اپنی بستیوں کے پھیلاؤ کو روکنا تھا۔
فلسطینی قیادت اور باقی مسلم دنیا نے اس معاہدے کو غداری قرار دیا کیونکہ اس معاہدے کے بعد اسرائیل مزید مضبوط ہو گیا۔ 2021 میں اسرائیل نے یروشلم کے تاریخی محلے شیخ جراح کے فلسطینی خاندانوں کو بے دخل کرنے کی کوشش کی اور مسجد اقصی پر بھی دعویٰ بول دیا۔ حماس اور اسلامک جہاد نے غزہ سے راکٹ داغے تو اسرائیل نے اسے عسکری حملہ قرار دے کر آپریشن گارڈینز آف دا والز لانچ کیا۔ 11 دن میں 250 سے زائد فلسطینی شہید ہوئے اور ہزاروں زخمی ہوئے۔ اسرائیل نے موقف اپنایا کہ وہ دہشت گرد انفراسٹرکچر کو تباہ کر رہا ہے۔ اسی طرح اسرائیل نے 2022 میں آپریشن بریکنگ ڈاؤن بھی لانچ کیا۔ اسرائیلی مظالم کے جواب میں 2023 میں حماس اور اسلامک جہاد نے مل کر اسرائیل پر ہزاروں راکٹ داغے۔ آئرن ڈوم نے اسرائیل کی حفاظت کی، لیکن کچھ حد تک اسرائیل کے شہر متاثر ضرور ہوئے۔ پھر اسرائیل نے حماس کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے غزہ کے شمال و جنوب میں مسلسل آپریشنز کیے۔ اسرائیل کا موقف رہا ہے کہ حماس شہریوں کو ڈال کے طور پر استعمال کرتی ہے۔ دوسری طرف وہ ایران کو بھی مسلسل الزامات دیتا رہا کہ وہ حماس اور دیگر جہادی گروپس کو سپورٹ کرتا ہے۔ اسرائیل نے جون 2025 میں ایران پر بھی حملہ کیا اور ان کے اعلیٰ عسکری کمانڈروں کو اور فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ حماس کا بہانہ بنا کر اسرائیل نے غزہ سمیت سارے فلسطین پر قبضہ کر لیا۔ نتن یاہو سمیت ان کی ساری لیڈرشپ دنیا کو بتاتے ہیں کہ اب یہاں کوئی فلسطین نہیں ہے، یہاں صرف اسرائیل ہے۔ اصل میں یہ جنگ مذاہب کا تصادم ہے۔ مشہور اسلامک اسکالر ڈاکٹر اسرار احادیث کا حوالہ دے کر کہتے ہیں کہ یہ سب عرب ممالک شام، عراق، مصر مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکل کر یہودیوں کے قبضے میں چلے جائیں گے اور یہودی نیل سے فرات کے درمیان ایک ریاست جسے وہ گریٹر اسرائیل کہتے ہیں بنائیں گے۔ اسرائیل کی سارے خطے میں بمباری اور پھیلاؤ یہ بتا رہا ہے کہ وہ اسی مشن کی طرف گامزن ہے۔ اس جنگ میں ایک طرف مسلمان ہیں اور دوسری طرف یہودی، عیسائی اور ہندو۔ جنگوں کا یہ تسلسل کب ٹوٹے گا، کس کے حصے میں کیا آئے گا، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔